अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आज के हमारे लेक्चर में जो सवाल शामिल है वो है मज़मून निगारी के उसूल व ज़वाबित। सेकंड ईयर की उर्दू में बोर्ड में आने वाला एक इंतहाई अहम सवाल, जिसके कुल नंबर 20 हैं और 20 नंबर का ये सवाल उर्दू के पेपर में आता है। कोई से 3 उन्वान दिए जाते हैं, जिनमें से किसी एक मौजू पर, किसी एक उन्वान पर आपने मजमून लिखना होता है। ज़हनों में सवाल आता है कि ये 20 नंबर जो 100 नंबर के पेपर में एक इंतहाई हैसियत के हामिल है, तो इस 20 नंबर के हुसूल को कैसे मुमकिन बनाया जा सकता है। मज़मून निगारी के सिलसिला में किन बुनियादी उसूल व ज़वाबित और किन बुनियादी बातों को मद्देनज़र रखा जाए ताकि 20 में से 17, 18, 19 नंबर तक हासिल किए जा सके। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज के लेक्चर में आपके साथ वो बुनियादी उसूल व ज़वाबित आपके सामने रखे जाएंगे, आपके साथ शेयर किए जाएंगे कि अगर आप उन उसूल व ज़वाबित को मद्देनज़र रखें तो हर सूरत मुमकिन है कि 20 नंबर वाले इस सवाल में, इस इंतहाई अहम सवाल में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर हासिल किए जा सकते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि मज़मून किसको कहते हैं। तो आपके सामने तारीफ़ लिखी हुई है कि किसी मौजू को ज़हन में रखते हुए अपने ख्यालात को मुनासिब और मौजू अंदाज में इस तरह तसलसल के साथ लिखना कि पढ़ने वाला बाखूबी समझ जाए, उसे हम मज़मून कहते हैं। मज़मून किसको कहते हैं कि किसी भी मौजू पर ज़हन में रखते हुए अपने ख्यालात को मुनासिब और मौजू अंदाज में, बेहतरीन अंदाज में अपने ख्यालात में किसी भी मौजू के बारे में जो मालूमात हैं उनको तसलसल के साथ लिख देना, इसको मज़मून नवीसी कहते हैं। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मज़मून नवीसी एक फ़न है। अच्छा मज़मून निगार बनने के लिए किसी भी इंसान को कैसा होना चाहिए, उसका मुताला बड़ा वसी होना चाहिए, यानी ज़्यादा से ज़्यादा उसको जिस मौजू पर वो लिखना चाहता है उस मौजू के बारे में उसके पास मालूमात बहुत ज़्यादा होनी चाहिए, ज़ख़ीरा अल्फाज बहुत होना चाहिए। और अगली चीज़ ये कि जो बंदा मज़मून लिखना चाहता है उसको बार बार लिखने का शौक़ होना चाहिए, बार बार लिखने की उसे मश्क करनी चाहिए, प्रैक्टिस करनी चाहिए। जिस बंदे के अंदर ये 3 खूबियाँ होती हैं कि उसका मुताला वसी हो, उसके पास अल्फाज का ज़ख़ीरा बहुत हो और वो बार बार लिखने की मश्क करता हो, तो वो बंदा बेहतरीन मज़मून निगार हो जाता है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, ये तो इब्तदाई बातें थीं, इजाफी बातें थीं जो आपके साथ कर लीं। अब हम बढ़ते हैं असल पॉइंट की तरफ कि जब आप अपने कॉलेज में, रूटीन की क्लासेस में, मंथली टेस्ट में, प्री बोर्ड में, स्टैंड अप्स में, प्री बोर्ड में, टेस्ट सेशन में, या फिर एंड पर जब आप बोर्ड में पहुंचते हैं, तो अपने इम्तिहानी मरकज़ में बैठे हुए जब भी आपको मज़मून आ जाए तो आप किन बुनियादी बातों को मद्देनज़र रखेंगे ताकि 20 नंबर के इस सवाल को बेहतरीन अंदाज में हल किया जा सके और हमारे 17, 18, 19 नंबर आ सकें। तो उसके लिए याद रखिएगा 20 नंबर का ये सवाल है, तो इस 20 नंबर के सवाल को हल करने के लिए 20 उसूलों को मद्देनज़र रखना बड़ा ज़रूरी है। देखते हैं पहला उसूल क्या है। पहला उसूल ये है कि 3 उन्वानात आपको दिए जाएंगे और उन 3 उन्वानात को आप पहले तवज्जो से पढ़ेंगे और पढ़ने के बाद इन तीनों उसूलों में, इन तीनों उन्वानात में जो आपको पेपर में आए हुए होंगे, यानी उसवा हसना आ गया, आपको साइंस के करिश्मे आ गया, आपको तालीम निस्वा आ गया। अब ये 3 मजमून है। अब इन तीनों को पढ़ें, पढ़ने के बाद
آپ اپنے ذوق کے مطابق، اپنے مزاج کے مطابق آپ مضمون کو سلیکٹ کریں گے اور اس میں یعنی جس کے بارے میں آپ کی ذاتی دلچسپی ہے، جس ٹاپک کے بارے میں آپ اس کو جو ہے وہ لکھیں گے۔ یہ تو ہو گئی پہلی بات۔ کہتا ہے 3 عنوانات دیے جائیں گے جس میں سے کسی ایک عنوان پر موضوع جو مضمون لکھنا ہوتا ہے، مگر تینوں عنوانات میں سے ذوق کے مطابق عنوان پر لکھنا ضروری ہے اور اس عنوان کو منتخب کیا جائے جس کے بارے میں پہلے سے ذاتی معلومات بھی آپ کے پاس موجود ہوں۔ یہ پہلا بنیادی نکتہ ہے۔ دوسری بات، جب آپ عنوان کا انتخاب کر لیا، آپ نے اپنی دلچسپی کے مطابق، اپنے ذوق کے مطابق آپ نے عنوان کو منتخب کر لیا، تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، جس بھی عنوان کو آپ نے منتخب کیا ہے، ابتدائی پیراگراف میں آپ نے مضمون کا تعارف کروانا ہے۔ آپ محسن انسانیت پر لکھ رہے ہیں تو محسن انسانیت کا کیا معنی اور مفہوم ہے؟ آپ سائنس کے کرشمے پر لکھنے لگے ہیں تو سائنس کیا ہے؟ اپنے مضمون کا آپ تعلیم نسواں پر لکھنے لگے ہیں تو تعلیم نسواں ہے کیا؟ آپ مضمون کا تعارف بڑی تفصیل کے ساتھ کروائیں گے، اور ضروری نہیں ہے، جیسے میں نے دوسرا پوائنٹ یہ بنایا کہ ابتدائی پیراگراف میں مضمون کا تعارف کروایا جائے، تو اگلے ہی پوائنٹ کو آپ دیکھیں تو میں نے لکھا ہے کہ تمہیدی پیراگراف کی تعداد 2 بھی ہو سکتی ہے، یعنی 2 پیراگراف میں بھی آپ مضمون کا تعارف کروا سکتے ہیں۔ تو مضمون کا تعارف 1 سے 2 پیراگراف کے اندر آپ کروائیں گے۔ پھر چوتھا پوائنٹ جس کا خیال رکھنا ضروری ہے وہ یہ کہ تعارف کروانے کے بعد آپ ایک پیراگراف کے اندر اس مضمون کی اہمیت پر بھی لکھیں گے۔ محسن انسانیت لکھنا کیوں ضروری ہے، اس موضوع کا کیوں انتخاب کیا، اس کی کیا اہمیت ہے ہماری زندگی میں۔ سائنس کے کرشمے پر لکھ رہے ہیں، کرونا وائرس کی اہمیت، کرونا وائرس اور اس کے اسباب اور اس کے تدارک کے لیے اقدامات اور کیا ہماری ذمہ داریاں ہیں، اس پر اگر مضمون آ گیا ہوا ہے تو اس پر آپ لکھیں گے کہ کیوں میں کرونا وائرس کے موضوع پر لکھ رہا ہوں، میں کیوں دہشت گردی کے خاتمے پر لکھ رہا ہوں۔ الغرض کوئی بھی ٹاپک آپ کو آ گیا ہوا ہے تو عزیز طلبہ و طالبات، آپ نے کیا کرنا ہے، اگلے پیراگراف میں یعنی تمہیدی پیراگراف 1 بنائیں یا 2 بنائیں، تو اس کے بعد آپ نے مضمون کی اہمیت کو لکھنا ہے۔ 5واں پوائنٹ، مضمون پیراگراف کی صورت میں لکھا جائے اور پیراگراف کی طوالت زیادہ نہیں ہونی چاہیے، یعنی آپ نے ہر ایک بات کرنی ہے تو پیراگراف کی شکل میں کرنی ہے جو 12 سے 15 لائنز پر مشتمل ہونا چاہیے۔ ہر پیراگراف 12 سے 15 لائنز پر مشتمل ہو۔ تمام پیراگراف میں ربط ہونا ضروری ہے۔ ربط کا مطلب ہے کہ جہاں آپ نے پچھلے پیراگراف میں بات چھوڑی ہے وہیں سے ہی اگلے پیراگراف میں بات کو شروع کریں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ پہلے اگر فار ایگزامپل مثال کے طور پر کسی جو ہے وہ شخصیت پر مضمون آ گیا ہوا ہے تو ایسا نہیں کرنا کہ آپ اس شخصیت کی پہلے پیراگراف میں جوانی لکھ رہے ہوں، اس کے بعد آپ اس کی وفات لکھ رہے ہوں، اس کے بعد آپ اس کی ولادت کا تذکرہ کریں، تو نہیں، بلکہ ترتیب کے ساتھ، تسلسل کے ساتھ، ربط کے ساتھ، جہاں پچھلے پیراگراف میں بات چھوڑی وہیں سے آگے چلے، جہاں وہاں اس پیراگراف میں چھوڑیں گے اس کے بعد آگے، تو ایک تسلسل کے ساتھ، ایک ترتیب کے ساتھ پوری کہانی کو لکھنا کہ ہر پچھلا پیراگراف اگلے سے جڑا ہوا ہو اور ہر اگلا پیراگراف پچھلے سے جڑا ہوا ہو، مگر ہو پیراگراف کی صورت میں۔ ایک پیراگراف میں کم از کم ایک بات کو آپ ضرور مکمل کریں۔ پھر 7واں پوائنٹ، الفاظ اور فقرات کا تکرار نہ ہو۔ بار بار وہی سیم لفظ، ایک جیسے لفظ نہیں آنے چاہیے کہ وہ بہت اچھے ہیں، وہ بہت ہی اچھے ہیں، ان کی اندر بہت ساری خوبیاں ہیں لہذا وہ بہت اچھے ہیں، تو یہ بار بار جملے جو ہیں وہ پلٹ کر نہ آئیں، بلکہ جو ہے وہ کوشش کی جائے کہ نئے سے نئے الفاظ کا استعمال کر کے بہترین انداز میں مضمون کو لکھا جائے۔ اگلا 8واں پوائنٹ، مضمون لکھتے وقت جس کا خیال رکھنا ضروری ہے وہ ہے کہ جملے سادہ اور عام فہم ہونے چاہیے۔ سادہ، زیادہ ادبی اور زیادہ مشکل الفاظ استعمال نہ کریں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو خود بھی پتہ نہ ہو، رٹا لگایا ہوا نہ ہو
کہ آپ کو خود بھی پتہ نہ ہو کہ اس مشکل لفظ کا معنی کیا ہے اور آپ وہ بھی لکھ دیں تو کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ غلط جگہ پر غلط لفظ لکھائیں. تو وہ الفاظ لکھیں, وہ جملے لکھیں جن کے معنی اور مفہوم آپ کو خود بھی آتے ہیں. تو جب آپ سادہ اور عام فہم الفاظ میں لکھیں گے تو آپ کا جو مضمون ہے وہ بڑا بہترین ہو جائے گا, آپ کو بھی سمجھ آئے گی, ہر خاص و عام کو پڑھنے میں بھی آسانی ہو جائے گی, جس سے بہترین نمبر آ جاتے ہیں. 9واں پوائنٹ عزیز طلبہ و طالبات جو انتہائی اہم ہے کہ اگر یہ نہ ہو تو کسی بھی صورت چاہے آپ 20 صفحوں کا مضمون بھی لکھ کے آ جائیں, ساری شیٹیں آپ مضمون کی بھر کے آ جائیں تو آپ کے نمبر نہیں آ سکتے. وہ اہم نکتہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ عنوان اور موقع کی مناسبت سے مضمون لکھتے وقت قرآنی آیات, احادیث, اقوال اور اشعار لکھنا بہت ضروری ہے. یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. ہر پیراگراف, ہر صفحے کے اوپر حوالہ جات کا ہونا بڑا ضروری ہے, اس کے بغیر نمبر نہیں آئیں گے. یہ 9واں اور 10واں پوائنٹ یہ انتہائی اہم ہے عزیز طلبہ و طالبات, اس کو آپ نے ضرور مد نظر رکھنا ہے. یہ تمام لیکچر بھی سنیں مگر لیکچر کے ساتھ ساتھ ان تمام پوائنٹ کو اپنی کاپی پر نوٹ کرتے جائیں, لکھ لیں. جتنی بار ان پوائنٹس کو لکھیں گے, یاد کریں گے, اتنا اچھا مضمون آپ لکھ سکیں گے, کیونکہ اگر آپ کے ذہن میں یہ سارے نکات رہے تو آپ کے لیے مضمون لکھنا بڑا آسان ہوگا اور اس کو یاد کرنا بڑا آسان ہوگا اور آپ کے نمبر بہت اچھے آئیں گے. تو عنوان اور موقع کی مناسبت سے قرآنی آیات, احادیث, تعلیم نسواں پر ہے تو تعلیم سے متعلق قرآنی آیات, احادیث لکھیں. خواتین کے حقوق پر لکھیں اور اس کو پھر ریلیونٹ کریں. اس پر الگ لیکچر آئیں گے مگر ابھی صرف اتنی بات کو سمجھیے کہ آپ نے متعلقہ عنوان سے متعلقہ جتنی بھی آیات آ سکتی ہیں, حدیث آ سکتی ہیں, اقوال آ سکتے ہیں, اشعار آ سکتے ہیں, آپ نے ان کو ضرور لکھنا ہے. اور کیسے لکھنا ہے کہ ہر صفحہ پر حوالہ جات ہونا بڑے ضروری ہے, یعنی ہر صفحہ پر قرآنی آیت, حدیث, اقوال, اشعار ان میں سے کچھ نہ کچھ ضرور ہونا چاہیے. 2 حوالہ جات ان میں سے ضرور ہوں ہر صفحے پر. پھر اگلی بات 11واں نمبر یہ ہے کہ مضمون میں دوسری زبانوں کے الفاظ استعمال نہ کیے جائیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ اردو کے مضمون میں انگریزی کے الفاظ استعمال کر رہے ہوں, آپ سنسکرت کے, یونانی کے, پرشین کے اور نہیں استعمال کریں گے, آپ اردو کے الفاظ استعمال کریں گے. کہیں پر اگر ضرورت پڑتی ہے تو آپ عربی میں درست انداز میں آیت, حدیث لکھ سکتے ہیں مگر وہ بھی اعراب کے بغیر لکھیں گے. اور اگر بہتر یہ ہے کہ آپ صرف ترجمہ لکھیں تاکہ غلطی کے امکانات کم سے کم ہوں. اگلا جو انتہائی اہم نکتہ ہے, اہم پوائنٹ ہے, وہ یہ ہے کہ مضمون لکھتے وقت سرخیوں سے اجتناب کریں. آپ نے پیراگراف تو بنانے ہیں مگر ان پیراگراف پر آپ سرخیاں نہیں بنائیں گے. آپ مضمون لکھتے وقت ذہن میں ایک خاکہ بنا سکتے ہیں, ذہن میں آپ پوائنٹ بنا سکتے ہیں کہ میں پہلے یہ لکھوں گا, پھر یہ لکھوں گا, پھر یہ لکھوں گا, پہلے یہ لکھوں گی, پھر یہ لکھوں گی, پھر یہ لکھوں گی. اس طریقے سے آپ یوں تو کر سکتے ہیں مگر آپ ہیڈنگ نہیں بنائیں گے. ود آؤٹ ہیڈنگ پیراگراف بنا کر آپ ترتیب سے مضمون لکھتے جائیں گے. اگلا پوائنٹ یہ ہے کہ مضمون لکھتے وقت رموز اوقاف کا خاص خیال رکھیں گے. کہاں کوما آنا ہے, سکتہ آنا ہے, کہاں پر وقفہ آنا ہے, کہاں پر سوالیہ نشان آنا ہے, کہاں پر بریکٹ آنی ہے, کہاں پر واوین یعنی انورٹڈ کوماز آنے ہیں, کہاں پر جو ہے وہ ندائیہ آنا ہے, کہاں پر فجائیہ آنا ہے, کہاں پر استجائیہ آنا ہے, الغرض کہاں پر خط آنا ہے. یہ تمام 10 کے 10 جو رموز اوقاف ہیں وہ کہاں کہاں استعمال ہونے ہیں, ان رموز اوقاف کا آپ نے ضرور خیال رکھنا ہے. پھر 14واں پوائنٹ یہ ہے کہ مضمون میں اختتامی پیراگراف بھی بنایا جائے جس میں حاصل کلام ذکر کیا جائے. یعنی جب آپ پورا جس طریقے سے آپ نے تمہیدی پیراگراف بنایا کہ آپ نے مضمون کا تعارف کروایا اس میں, اسی طرح عزیز طلبہ و طالبات جب آپ سارا مضمون لکھ لیں گے, اینڈ پر آپ پہنچیں گے تو اینڈ پر پہنچ کر آپ نے ایک اختتامی پیراگراف ایسا بنانا ہے جس میں آپ پورے مضمون کی پھر سمری کو بیان کریں, پورے مضمون کا خلاصہ لکھیں کہ ہم نے آج کے اس موضوع پر لکھا تو اس کو لکھتے ہوئے ہم نے ان باتوں کا جائزہ لیا اور یہ چیز ہمیں سمجھ میں آئی. تو اینڈ پر آپ خلاصہ کلام
पर मबनी एक पैराग्राफ जरूर लिखेंगे। अगला पॉइंट 15वां, खुशखती का खास ख्याल रखें। खुशखती, अगर पहला खुशखती का तरीका यह है कि आप इंक पेन से लिखें, बाल पेन से कभी भी ना लिखें। उसके लिए आप पेलिकन का इंक इस्तेमाल करें। पेलिकन मार्केट से मिल जाता है, पेलिकन का इंक इस्तेमाल करें। और मार्जिन लाइन लगाएं, राइट साइड पर एक तरफ मार्जिन लाइन लगाएं, इंक पेन से लिखें, पैराग्राफ की सूरत में लिखें। जहां पर आयात, अहदीस, अकवाल, अशार आ रहे हैं उनको आप मार्कर से लिखें। अगर आपकी हैंडराइटिंग अच्छी नहीं भी है, अगर आपने इन उसूल और ज़वाबित को मद्देनजर रखकर, प्रेजेंटेशन के उसूलों को मद्देनजर रखकर लिखा है तो वो आपका बहुत अच्छा लिखा हुआ लगेगा। मगर ये सोचकर कभी भी गलती ना करें कि मेरी तो राइटिंग अच्छी नहीं है तो मैं क्यों मार्कर इस्तेमाल करूं, मैं क्यों जो है वो इन्वर्टेड कॉमाज लगाऊं, मैं क्यों इंक पेन इस्तेमाल करूं। तो ये उसूल और ज़वाबित अगर आप छोड़ देंगे तो बहुत बुरी राइटिंग आएगी। लेकिन अगर आपकी राइटिंग अच्छी नहीं भी है और आपने उसूल और ज़वाबित को मद्देनजर रखा हुआ है तो बहुत ज़बरदस्त आपका की प्रेजेंटेशन जो वो नजर आएगी। 16वां पॉइंट जिसका ख्याल रखना ज़रूरी है वो ये है कि जिस मजमून पर मौजू पर मजमून लिखना हो उसके मुतालिक ज्यादा से ज्यादा मालूमात आपके पास होनी चाहिए। ऐसी बातों से परहेज करना चाहिए जिससे हुकूमत वक्त, किसी जमात, मजहब या किसी फर्द की तज़हीक हो, यानी किसी फर्द का मजाक जो है वो न उड़ाया जाए, बल्कि आपने जो है वो बगैर किसी को निशाना बनाए, बगैर किसी का नाम लिए आप इस्लाही अंदाज में लिख सकते हैं। लेकिन आप किसी का नाम नहीं लेंगे, बगैर नाम लिए आप जो है वो इस्लाही अंदाज में आप अपनी गुफ्तगू को जो है वो मुकम्मल करेंगे। फिर याद रखिएगा जब आप मजमून मुकम्मल कर लें तो इन 3 चीज़ों का पूरा होना बड़ा ज़रूरी है। मजमून के 3 हिस्से होते हैं। एक तमहीद होती है जो मैंने आपको बताया, मजमून का तारुफ, और उसमें मजमून की अहमियत, वो पहले 3 पैराग्राफ या 2 पैराग्राफ पर मुश्तमिल होगा। फिर नफ्से मजमून है जो कई पैराग्राफ्स पर मुश्तमिल होगा, और फिर एंड पर इख्तितामिया है जिस पर आपने खुलासा कलाम लिखना है जो 1 पैराग्राफ पर होगा। तो इन तीनों का पूरा होना मजमून के अंदर इंतहाई ज्यादा जरूरी है। तीनों चीजें पूरी होनी चाहिए। अगला 18वां पॉइंट वो है मजमून लिखते वक्त अहम नुकात को मार्कर के साथ नुमाया करना जरूरी है। मसलन आप मजमून लिख रहे हैं तो मजमून के दौरान कोई तारीख आ गई तो तारीख को मार्कर से लिखें। आप मजमून लिख रहे हैं तो मजमून लिखते वक्त किसी शहर का नाम आ गया, किसी शख्सियत का नाम आ गया, तो ऐसी चीज़ों को आप मार्कर के साथ हाईलाइट करते जाएंगे। तो इससे भी एक तो आपकी प्रेजेंटेशन अच्छी होती है, नंबर 2 जो एग्जामिनर होता है उसको मजमून पढ़ने में आसानी होती है। तो जो लिखने वाला, जो तालिब इल्म जितना लिखते वक्त चीज़ों को हाईलाइट करके एग्जामिनर को, पेपर को जो चेक करने वाला है, उस चेक करने वाले के लिए जितनी ज्यादा आसानी पैदा करेगा उतने उसके नंबर अच्छे आएंगे। लिहाजा लिखते वक्त चीजों को हाईलाइट आप जरूर किया करें। 19वां पॉइंट जो बहुत इंपॉर्टेंट है, बच्चे पूछते हैं कि मजमून कितना होना चाहिए, तो अजीज तलबा और तालिबात मजमून 8 से 10 सफ़हात पर मुश्तमिल होना चाहिए। 8 से 10 सफ़हात पर मुश्तमिल होना चाहिए। 35 मिनट कम अज कम आपको एंड पर मजमून लिखने के लिए बचाने चाहिए। और याद रखिएगा सारा पेपर हल करके एंड पर मजमून को लिखना यह ज्यादा जरूरी होता है। एंड पर आप 35 से 40 मिनट बचाएं जिसमें आप मजमून लिखें, और 8 से 10 सफ़हात पर मुश्तमिल मजमून जरूरी है। बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं, जाते ही मजमून लिखना शुरू कर देते हैं और आधे से ज्यादा टाइम मजमून लिखने में ही गुजार आते हैं। नहीं, पहले बकिया सवालात करें, एंड पर इसको करें, और करें भी 8 से 10 सफ़हात पर मुश्तमिल, और 35 से 40 मिनट अपने बचाएं जिसमें आपने मजमून लिखना है। फिर 20वां पॉइंट, आखिरी पॉइंट, कि जब आप मजमून मुकम्मल कर लें तो मजमून मुकम्मल करने के बाद इसको 1 मरतबा जरूर पढ़ें। आखिर में 5 मिनट कम अज कम बचाएं जिसमें आपने मजमून को पूरा पढ़ना है। तो अजीज तलबा और तालिबात, ये वो 20 नुकात हैं जिनको मजमून लिखते वक्त आपने मद्देनजर रखना है। इनको लिख लीजिए, इनको याद कर लीजिए, ताकि और जब भी जहां पर भी कॉलेज में, अपनी एकेडमी में, या आप
प्री बोर्ड में या फिर बोर्ड में, आप जहां पर भी मजमून लिख रहे हैं ये 20 के 20 पॉइंट आपके जहन में होने चाहिए। अगर होंगे तो डेफिनेटली आप इन चीजों को मद्देनजर रखते हुए मजमून को लिख रहे होंगे तो आपके नंबर बहुत अच्छे आ जाएंगे। अब हम बढ़ते हैं आखिरी हिस्से की तरफ और आखिर पर मैं आपको इस साल के जो अहम तरीन मज़ामीन हैं उनका जिक्र आपके साथ करता चलूं। इस साल इन्हीं मज़ामीन में से आपको बोर्ड में मज़ामीन आने हैं, तो देख लीजिए वो उनमें पहला है मोहसिन इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दूसरा है इत्तिहाद आलम इस्लाम, तीसरा है कोरोना वायरस और हमारी जिम्मेदारियां, चौथा है तालीम निस्वां, पांचवा है वालिदैन का एहतराम, छठा है शजरकारी की ज़रूरत व अहमियत, सातवां है माहौलियाती आलूदगी, असबाब और तदारुक, आठवां है बचपन एक सुनहरी दौर, नौवां है कश्मीर हमारी शाहरग, 10वां है मेरा नस्बुल ऐन, 11वां है उर्दू ज़ुबान ज़रूरत व अहमियत। अजीज़ तलबा व तालिबात, ये 11 मज़ामीन हैं जो इस साल आने हैं। इनमें से ही आपको कोई से 3 आएंगे जिनमें से एक पर आपने मजमून लिखना है। आखिर में एक जुमला जो आप सबके गोश गुजार करना चाहता हूँ वो ये कि अब ये जो 11 मज़ामीन मैंने आपको बताए, इन मज़ामीन में जैसे मैंने आपको उसूल व ज़वाबित बताते हुए बताया था कि ये जो पॉइंट नंबर 9 और 10 है, ये जो 9 और 10 है कुरानी आयात, अहदीस, अकवाल और अशार, ये जो 9वां और 10वां पॉइंट है जो हर सफ़े पर हवाला जात देना ज़रूरी है। मैं इन 11 के 11 मज़ामीन से मुताल्लिक कौन कौन सी कुरानी आयात किस मजमून में आ सकती हैं, कौन सी अहदीस किस मजमून में आ सकती हैं, अकवाल, अशार और वाक़यात किस किस मजमून में कौन कौन से आ सकते हैं, वो मैं अगले लेक्चर में आपके सामने रखूँगा। अगले लेक्चर को ज़रूर सुनिए जिससे आपको मजमून लिखने में जो मवाद इस्तेमाल हो सकता है, मसलन मोहसिन इंसानियत आ गया तो अब मोहसिन इंसानियत में कौन कौन से हवाला जात आ सकते हैं, इत्तिहाद आलम इस्लाम है तो कौन कौन से हवाला जात आ सकते हैं। अलगरज ये 11 के 11 मज़ामीन में कौन कौन से हवाला जात इस्तेमाल हो सकते हैं वो मैं अगले लेक्चर में आपसे शेयर करूँगा। तब तक के लिए अपना अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। आपसे मुलाकात होगी अगले लेक्चर में इस अगले नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।